منبر نور پر جلوہ بار علماء ذی وقار، سامعین حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد لولیہ والصلاة علی نبیہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا کفیناک المستہزئین، صدق اللہ العظیم۔ دیکھیے آواز کو بالکل بند رکھیں آپ حضرات، جو جہاں پر موجود ہیں وہ وہیں اپنی جگہ پر آرام سے برقرار رہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ہے، اس لیے کہ یہ پروگرام وہ پروگرام نہیں کہ یہ 2 یا 3 بجے تک چلے گا، بلکہ یہ پروگرام ایک خاص پیغام کے لیے رکھا گیا تھا، اور انہی پیغامات کو ہمارے علماء آپ سے نشر کر رہے ہیں، اور بالکل دل جمعی کے ساتھ آپ حضرات علماء کے کلام کو سماعت کریں، تاکہ ہمارا اور آپ کا یہاں جمع ہونا فائدہ مند حاصل ہو، اور انڈیا کی جو گورنمنٹ ہے اس تک ہمارا یہ پیغام سنجیدگی کے ساتھ پہنچتا ہوا نظر آئے۔ آپ دیکھ رہے ہیں منبر نور پر علماء کرام کا ایک جمع غفیر جمع ہے، اور ہر ایک اپنی اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں۔ الحمدللہ یہ قافلہ جس میدان میں اترتا ہے وہ قافلہ اس میدان کو فتح کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ابھی مجھ سے قبل آپ حضرات نے ہماری اس کالونی کی ایک عظیم شخصیت حضرت علامہ مولانا مفتی قاسم منظری صاحب اور ہماری ہی جماعت کے بہترین عالم دین حضرت علامہ مولانا غلام ربانی صاحب اور مفتی گل محمد صاحب، دیگر علماء حفاظ و قراء آپ حضرات سے اپنی حیثیت کے مطابق اپنے مطالعے کی کچھ جھلکیاں آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہیں۔ میں چاہے کچھ بولوں یا ہماری اس جماعت میں سے کوئی بھی عالم کچھ بھی بولے، تمام کا متفقہ مقصد یہی ہے کہ ہمارے نبی کے لیے ہمارے جسم میں یہ ایک جان ہے، اگر اللہ کروڑوں بھی ایسی جانیں عطا فرما دے تو ہم ایک ایک کر کے ساری جانوں کو قربان کرنے کے لیے اپنے نبی کے نام پر تیار ہیں۔ یہ ایک جان کیا ہے، اگر ہو کروڑوں تیرے نام پہ سب کو بارہ کروں میں۔ حضرات کچھ لوگوں کو شاید ہے یہ حیرت ہو رہی ہو کہ مجمع الحمدللہ کافی ہے، اور آج کے اس پروگرام میں کوئی باہر کا خطیب نہیں، کوئی شاعر نہیں، صرف اور صرف یہ عوام جو نظر آ رہی ہے کسی خطیب یا شاعر کے نام پر نہیں، بلکہ مدینے کے تاجدار کے نام پر جمع ہوئی ہے۔ اس پروگرام کا تعلق
ना ही किसी सियासत से है और ना ही किसी एक जात से ताल्लुक है, बल्कि ये प्रोग्राम जो सजाया गया है वो नबी के नाम पर सजाया गया और इस अवामे खजूरी ने ये जाहिर कर दिया कि अगर हमारे उलमाए किराम ने आज तो इस रोड पर बुलाया है, अगर नबी के लिए किसी मैदान की जरूरत पड़ी तो ये कौम अल्हम्दुलिल्लाह उतरने को तैयार है। इसलिए कि ये 1400 साल की तारीख रही है। हमारे समाज, हमारे मुआशरे का बूढ़ा हो या जवान, बच्चा हो या खातून में से कोई, लेकिन जब बात आती है नबी की तो एक कमजोर इंसान के बदन के अंदर भी बेहतरीन जुर्अत और इस्तिकामत पैदा होती हुई नजर आती है। इसलिए कि हमारी जान का ताल्लुक किसी दुनियादार से नहीं है, बल्कि हमारी जान का ताल्लुक मदीने के ताजदार से है। अल्लाह ने कुरान अजीम के अंदर इरशाद फरमाया, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, ऐ नबी आप मोमिनों की जानों से भी ज्यादा करीब हैं। इसका मतलब क्या है? इसका माहसल क्या है? जो चीज हमारे करीब होती है तो समझ में ये आता है कि हम उससे प्यार करते हैं, लेकिन जो चीज हमारी जान से भी ज्यादा करीब है, जिसको हम और आप अपनी जुबान में अपना नबी कहते हैं, तो मेरे दोस्तों हमारा ये फर्ज बनता है कि जिस तरीके से हम अपनी जान की हिफाजत करने के लिए तैयार और कोसा रहा करते हैं, उससे कहीं ज्यादा अगर मेरे नबी की इज्जत पे हर्फ आएगा तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे कहीं ज्यादा हम अपनी जानों को कुर्बान करने के लिए नबी के नाम पर तैयार हैं। ये तो आज के ये मलऊन और वक्त के फिरऔन ये क्या जाने मेरे नबी की अजमत को। हम तो कहते हैं कि हमारे इस मुल्क के अंदर जितने मज़ाहिब हैं, जितने धर्म हैं, किसी भी मुल्क के अंदर इतने मज़ाहिब नहीं, लेकिन इस मुल्क की ये तारीख रही है कि हमेशा चाहे हिंदू हो या मुस्लिम, सिख हो या ईसाई, सभी लोगों ने इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ यहां रहकर के जिंदगी गुजारी है। लेकिन आज कुछ लोग कुछ नाखंदों के बहकावे में आकर के उस जात पर अपनी जुबान खोलते हैं कि जिसको देख करके बेजानों ने भी कलमा पढ़ा है, जिसने अपना कदम अगर पत्थर पे रख दिया है अल्लाह ने उसमें जान पैदा फरमा दी है, जिस जात ने अगर दरख्तों को इशारा कर दिया है तो दरख्त अपनी जड़ समेत पैगंबर इस्लाम के कदमों में हाजिर हो गए हैं। ऐ नादानो, मैं आपसे सवाल करता हूं कि जब हम किसी मजहब के किसी देवी देवता, किसी राम और कृष्ण या किसी बाबा के खिलाफ जब हम आवाज अपनी जुबान नहीं खोलते हैं तो नादानो तुम उस जात पर अपनी जुबान खोलते हो कि जिसके लिए ये इंडिया का ही 20 करोड़ या 25 करोड़
مسلمان نہیں بلکہ پوری دنیا کا 2 ارب مسلمان اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے تیار رہتا ہے. اس سے ہرگز کبھی کوئی بھی ایک مومن کسی حال میں سمجھوتا نہیں کر سکتا. کل بھی تھا اور آج بھی ہے. آپ انہیں پتہ نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ ہم تو ان بھائیوں کو بھی بھلائی کی دعوت دیتے ہیں کہ چاہے مذہب سے تعلق کسی سے بھی رکھتا ہو، لیکن جنہوں نے میرے نبی کو پڑھا اور پڑھ کر کے جب سمجھا اور سمجھنے کے بعد اس نبی کے پیغامات کو جب اپنے چاہنے والوں میں نشر کیا تو وہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ جو ذات اور جو نمونہ حیات مدینے کے تاجدار نے پیش کیا ہے وہ نمونہ حیات آج تک پوری زندگی میں پوری دنیا کے اندر کوئی پیش نہ کر سکا ہے. آپ کو پتا ہے پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد کی حدیث ہے، آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، اگر تمہارے پڑوس کے اندر کسی پر ظلم ہو رہا ہو اور اس ظلم کے خلاف آپ طاقت بھی رکھ رہے ہو کہ اس کو نیچے دبانے کی، اس ظلم کو مٹانے کی، آقا کہتے ہیں اگر آپ نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، پیغمبر اسلام کہتے ہیں کہ قیامت کے دن میں اس مظلوم کی طرف سے یہ گواہی دوں گا، چاہے وہ مظلوم کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، میں اس مظلوم کی طرفداری میں آ کر کے یہ گواہی دوں گا کہ اے مولا، یہ تیرا بندہ دنیا میں رہ کر کے ظلم کا شکار ہو رہا تھا. یہاں پر کیا میرے آقا نے کسی مذہب کی قید لگائی؟ کیا کسی دھرم کی قید لگائی؟ پھر تم کیسے اس نبی کی ذات پر بھونکتے ہو؟ میں کہتا ہوں اے ظالموں، ابھی تمہیں ہسٹری اور تاریخ معلوم نہیں ہے، تمہارے بھونکنے سے کچھ نہیں ہوگا. تم اہل ایمان کے پیمانے کو ناپنا چاہتے ہو، لیکن وہ ذات تو ایسی ذات ہے کہ جس نے اسے پڑھا، کلمہ پڑھ کر کے یا تو مسلمان ہوا یا تو وہ اپنے اس حرکت سے باز آیا ہے. آپ کو پتا ہے آج جس کی جانب ہم اپنا چہرہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، خانہ کعبہ کی جانب منہ کر کے ہم نماز پڑھتے ہیں، جس خاندان کے پاس آج خانہ کعبہ کی چابیاں ہیں، انہی خاندان سے اسی خاندان سے ایک ذات تعلق رکھتی ہے جس کو حضرت شیبہ کہا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ پیغمبر اسلام سے اس قدر مجھے نفرت تھی، میں آپ کی گاہے بگاہے آپ کی بے عزتی کیا کرتا تھا، آپ کے خلاف میں زبان کھولا کرتا تھا. ایک دن جب کفار مکہ نے پیغمبر اسلام کے خلاف اسے بھڑکایا ہے، اسے جو ہے بار بار اس سے اصرار کیا ہے کہ تو مسلمانوں کے نبی کی گردن لے کر کے آ جا اور ان کو بے عزت کر دے، ہم تجھے مالا مال کر دیں گے، تیرے قدموں میں تاج رکھ دیں گے. رب کعبہ کی قسم، وہ کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ حضرت شیبہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرا تو یہ ارادہ تھا اور عزم مصمم تھا کہ لو لم یبقى من العرب والعجم احد الا اتباع محمد، کہتے ہیں کہ متبعت ابدا. حضرت شیبہ کہتے ہیں، ہاں ٹھیک، حضرت شیبہ کہتے ہیں کہ چاہے عرب ہو یا عجم ہو، کہتے ہیں کہ پوری دنیا کے لوگ اگر محمد عربی کے ہاتھ پہ ہاتھ دے کر کے کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جائے، کہتے ہیں اگر ایک انسان بن جائے پوری کائنات کے اندر جو ان کا دشمن ہو، شیبہ کہتی ہے وہ دشمن میں رہوں گا، چاہے پوری کائنات کے انسان
इंसान मोहम्मद अरबी के दामन से वाबस्ता हो जाए, लेकिन मैं उनका कलमा नहीं पढ़ूंगा, इसलिए कि मेरे दिल के अंदर इस कदर उनसे नफरत भरी हुई है, इस कदर उनसे कुदूरत भरी हुई है, इस कदर उनसे अदावत भरी हुई है। वो कहते मत्तबातुहु अबदा, मैं उनकी इत्तबा कभी नहीं करूंगा। आप देखिए तो सही, हजरत शैबा कहती है कि मैं इसी इरादे से तलवार को लेकर के पैगंबर इस्लाम के दयार में पहुंचता हूँ। कहते फरफातु सैफी, मैंने अपनी तलवार को बुलंद कर लिया है। आका हजरत शैबा कहती है कि जब मैंने अपनी तलवार को बुलंद किया है, मेरे दिल में चल रहा था कि आज इस मदीने के ताजदार की, आज जिसे इमामुल अंबिया कहा जाता है, आज जिसकी तारीफ जो है बड़े बड़े बादशाह करते हैं, बड़े बड़े मलाइका करते हैं, बड़े बड़े अंबिया किराम ने की है, इनके सहाबा करते हैं। अभी आपने सुना हजरत मौलाना गुलाम रब्बानी साहिब से ये किताब शुरू बुखारी के अंदर हदीस है कि सहाबा किराम की मोहब्बत का आलम ये था कि जब पैगंबर इस्लाम अपने लुआब को जब फूका करते थे, कहते वल्लाहि इन तलखमन लबितु नुखामतन इल्ला वक़अत फी कफ़ी रजुलिन मिनहुम। कहते आका करीम जब फूका करते थे तो वो आपका थूक, आपका लुआब दहीन जमीन पे नहीं गिरा करता था, बल्कि सहाबा आगे बढ़ते थे, अपने हथेलियों पे लेकर के अपने चेहरे पे मल लिया करते थे। सहाबा की मोहब्बत का आलम ये था व इज़ा अमरहुम इब्तदरू अमरा, जब आप आवाज एक को देते थे सारे सहाबा हाजिर हो जाया करते थे। सहाबा की मोहब्बत का आलम ये था, हजरत सिद्दीक़ अकबर से लेकर के हजरत अबू बकर तक तमाम सहाबा ये ऐलान करते थे कि पैगंबर इस्लाम की गुलामी का पट्टा जब से गले में डाला है, हमें जिंदगी जीने में ही मजा नहीं आता है, बल्कि नबी के नाम पर मर मिटने में भी हमें मजा हासिल हुआ करता है। एक तो होता है जिंदगी जीना, सहाबा कहते हैं, एक मिनट, सहाबा कहते हैं सिर्फ जीने में मजा नहीं आता, बल्कि इनके नाम पर तो जान देने में भी मजा आता है। आज जो ठाटे मारता हुआ ये मजमा दिख रहा है, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें होती है, लेकिन इस अंदाज में आपने कभी हाजिर होते हुए बच्चों को नहीं देखा होगा, जवानों को नहीं देखा होगा, बूढ़ों को नहीं देखा होगा। ये बात आ गई है नबी की इज्जत की, रब्बे काबा की कसम, जब बात नबी की इज्जत की आती है तो चाहे बूढ़ा हो या जवान हो, सारे लोग अपने नबी के सहाबा के तरीके जिंदगी पर अमल करते हुए अपनी गर्दनों को कटाने के लिए तैयार। आखिरी बात कह दूं, मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर दूं। हजरत शैबा कहते हैं फरफातु सैफी, मैंने अपनी तलवार को निकाल लिया नबी की गर्दन उड़ाने के लिए। ये जालिम तो अपनी पूजा गाह से निकल करके आते हैं और चंद सरफिरों को इकट्ठा करके मेरे नबी के नाम पर भोंकते हैं। ऐ जालिमों, तुम्हारे भोंकने से क्या होगा? मेरे नबी की इज्जत का तहफ्फुज़ तो रब ने खुद इरशाद फरमा दिया, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़िईन। ऐ हबीब, जब जब आपका कोई इस्तेहज़ा करेगा, आपका मज़ाक बनाएगा, आपकी शान में लपशाई करेगा, दुनिया वाले आपकी तरफदारी में, आपकी हिमायत में खड़े हो या ना हो, लेकिन तेरा परवरदिगार तेरी हिमायत के लिए, तेरी नुसरत के लिए, उसकी ज़ुबान पे लगाम लगाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन जरूर उसके लिए तैयार। जब रब ये ऐलान कर रहा है कि हम उसके लिए काफी हैं, तो हम तो रब के बंदे हैं ना, और रब ने हमें बंदा भी अपने हबीब के सदके में बनाया है। कहते हजरत शैबा ने तलवार को निकाला, तलवार को निकालने के बाद आकाए करीम की नजर पड़ गई हजरत शैबा के चेहरे पर, और फिर ऐसा कहां हो सकता है कि नबी के चश्माने करम पड़ जाए किसी पर और वो कलमा पढ़े बगैर रह जाए। कहते हैं आका ने नजर डाली फमसहा अला सदरी, कहते हैं कि आका ने जैसी ही नजर डाली और मुझसे कहा उदनु मिन्नी या शैबा, ऐ शैबा मेरे करीब आ जा। वो तो दुश्मन था, तलवार लेकर के आया था,
नबी की गर्दन को उड़ाने के लिए आका ने इरशाद फरमाया, उतनी मिन्नी या शैबा, ऐ शैबा मेरे करीब आ। शैबा करीब आए हैं, कहते फमसा अला सदरी, कहते आकाए करीम ने मेरे सीने पर अपना दस्ते करम रखा है। कह रहे दस्ते करम रखना था। हजरत शैबा कहते हैं कि मेरा कुफ्र ईमान में तब्दील होता गया, ईमान में तब्दील होता गया। फिर कहते हैं कि तलवार का रुख बदल गया, तलवार लेकर तो गया था, उसकी धारे तो मदीने के ताजदार की तरफ नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही दस्ते करम पैगंबर इस्लाम का हजरत शैबा के सीने पर पहुंचा है, तलवार का रुख बदल गया और उसने ये कह दिया कि रब्बे काबा की कसम, आज तक तो मैं पैगंबर इस्लाम की शान में गुस्ताखी क्या करता था, आज तक तो मैं इनकी गर्दन उड़ाने के इंतजार में रहा करता था, लेकिन अब इनका दस्ते करम जब मेरे सीने पर आ गया है तो पूरे मक्के के अंदर किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं है। तुम मदीने के ताजदार के ऊपर अपनी आंखों को उठा करके देख ले, उन्होंने ऐलान किया अगर किसी को अपनी बीवी बेवा करनी है, अगर बच्चों को यतीम करना है तो पैगंबर इस्लाम के सामने आ जाना, वरना ये अंजाम होगा कि जो अंजाम अबू जहल का हुआ, उतबा का हुआ, शैबा का हुआ, जितने भी दुश्मनाने रसूल हैं, जिन जिन का जैसा अंजाम हुआ, आज भी अगर कोई नबी की शान में गुस्ताखी करेगा तो रब्बे काबा की कसम हम भी उसे वक्त का फिरआउन समझ करके उसे फिलनार करने के लिए हमेशा तैयार। उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। आखिर में हम ये बात कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो ठाटे मारता हुआ यहाँ पर मजमा इकट्ठा हुआ है, तो देखिए ये मजमा कोई भी बस इसी इलाके तक इसको महदूद न समझे, बल्कि ये तो कॉलोनी का मामला है। अगर पूरे इंडिया लेवल पे भी अगर ये काम किया जाएगा तो ये तो अभी मर्दों की जमात नजर आ रही है। हमारे घरों में बैठी हुई खवातीन भी वो जज्बा रखती हैं, अगर बात नबी के नामूस की आएगी तो हमारी खवातीन भी नबी के नाम पर अपनी जानों को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। आखिर में ये नारा लगा लो कि की मोहम्मद से वफा, तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। मोहम्मद की मोहब्बत दीने हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। हम अपना अंदाज जमाने से जुदा रखते हैं, हम तो महबूब भी महबूबे खुदा रखते हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ है मौला हम सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। और आप इस बात का ख्याल रखें कि आपको सिर्फ और सिर्फ इस प्रोग्राम के जरिए से मकसद था बस आपको बेदार करना, तो आप हजरात बेदार हो गए? बिल्कुल बेदार हैं। तो हम लोग असल में हमारे बुजुर्गों का ये तौर तरीका रहा है कि हम जहां रहते हैं हम उस जगह से वफा करके रहते हैं। हम अपने हिंदुस्तान से बेपनाह प्यार रखते हैं और करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। बस हमारी जो कौम रुकी हुई है जालिमों की लबकुशाई पर, उसकी वजह सिर्फ ये है कि हम अपने वतन अजीज मुल्क हिंदुस्तान के हालात खराब नहीं करना चाहते हैं। हम इस प्रोग्राम के जरिए से हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट
انڈیا کی ہماری حکومت، ان سے ہم مطالبہ کرتے ہیں، یہ تمام علماء کرام اور یہ ہماری عوام، اور اس عوام کے پیچھے یوں سمجھ لیجئے کہ ہر شخص کے پیچھے ہزاروں ہزار آدمی ہے، لاکھوں آدمی ایک آواز پر اس نام کے ذریعے سے جمع ہو سکتا ہے۔ تو ہم تمام متفقہ طور پر یہ مطالبہ کرتے ہیں ہماری حکومت سے کہ جو بھی ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے یا کرے گا، اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے اور اس کا ایسا انجام ہو تاکہ آنے والے زمانے میں کوئی بھی اگر لبکشائی کرے میرے نبی کی شان میں تو اسے اس کا انجام دیکھ کر کے اس کے سینے کے اندر خوف پیدا ہو جائے، اور ایسا ایک قانون بنا دیا جائے کہ جس قانون کے ذریعے سے، اس قانون کے ذریعے سے نبی کی شان میں جو بھی گستاخی کرے گا اس کو اسی قانون کے تحت سزا دی جائے گی، تاکہ انڈیا کا جو مسلمان ہے وہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے کہ جس سے ہمارے ملک کے حالات خراب ہوں۔ ہم حالات خراب کرنے والے نہیں، بلکہ ہم اس ملک سے محبت کرنے والے ہیں، اس کی سرحدوں سے محبت کرنے والے ہیں، اس کے چپے چپے سے محبت کرنے والے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز اگر ہماری حکومت ہمارے مطالبات کو پورا کرتی ہے تو انشاءاللہ جس طریقے سے ہم کل اس سے محبت کرتے تھے آج بھی محبت کریں گے، اور صبح قیامت تک انشاءاللہ ہماری نسل محبت کریں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا، مولا ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔